बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक़्क़ुल मुस्लिमी अलल मुस्लिम खम्सुन रद्दुस्सलाम व इयादतुल मरीज़ व इत्तिबाउल जनाइज़ व इजाबतुद दाअवति व तशमीतुल आतिस। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुसलमान के मुसलमान पर 5 हक़ हैं। नंबर 1 सलाम का जवाब देना, नंबर 2 मरीज़ की तीमारदारी करना, नंबर 3 जनाजे के साथ जाना, और नंबर 4 दावत कबूल करना, और नंबर 5 छींक का जवाब यरहमुकल्लाह कह कर देना। और एक और हदीस में 6 हकूक़ बयान किए गए, बाकी 5 तो यही हैं। 6ठा हकूक़ यह है कि कोई मुसलमान भाई किसी मुसलमान भाई से मशवरा तलब करे, राय मांगे तो उसको अच्छा मशवरा देना चाहिए, अच्छी राय देनी चाहिए। ये हदीस मुसलमानों के बाहमी हकूक़ के हवाले से बिल्कुल वाज़ेह है, लेकिन इन हकूक़ के बारे में चंद बातों की तरफ तवज्जो इंतहाई ज़्यादा ज़रूरी है। नंबर 1 सलाम करना ये सुन्नत है और इसका जवाब देना वाजिब है। सलाम में जो पहल करता है वो ज़रा सवाब का मुस्तहिक है, और सलाम करने का जो मसनून तरीका है वो ये है कि अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कोई आदमी अगर अस्सलामु अलैकुम और जवाब में वालेकुम अस्सलाम कहा जाए तो ये भी जायज़ है, ठीक है, लेकिन जो मसनून तरीका है वो ये है अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, और उसके जवाब में वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बाज़ औक़ात अक्सर लोगों को देखा वो मुख्तसर सा सलाम लिख देते हैं, जैसे इंग्लिश के अंदर ए लिख देते हैं और जो जवाब के अंदर WS लिख देते हैं, तो इससे ये वाजिब अदा नहीं होगा। और बाज़ को ये भी देखा है कि वो सलाम के जवाब में सर हिला देते हैं, हाथ हिला देते हैं, या फिर कुछ दुआया कलमात कह देते हैं, जैसे कि जीते रहो, खुश रहो, सलामत रहो वगैरह वगैरह। तो इससे वाजिब नहीं अदा होगा। सलाम अगर कोई आदमी करता है तो पहले सलाम करना चाहिए, फिर मुसाफ़ा करना चाहिए। अगर कोई आदमी पहले मुसाफ़ा करता है फिर सलाम करता है तो ये सुन्नत के ख़िलाफ़ है। और दोनों हाथों से मुसाफ़ा करना सुन्नत है और अफजल है। एक हाथ से मुसाफ़ा नहीं करना चाहिए। हाँ, मजबूरी है, हाथ में दूसरा हाथ बिज़ी है या उसमें कुछ है तो वो फिर एक हाथ से करना भी जायज़ है। हदीस शरीफ में मुसाफ़ा को सलाम की तकमील करार दे दिया। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब 2 मुसलमान आपस में मिलते हैं और एक दूसरे से मुसाफ़ा करते हैं तो अल्लाह ताला पर लाज़िम हो जाता है उनकी दुआओं को कबूल करना, और दोनों हाथों के अलग होने से पहले उनकी मग़फ़रत फरमा देते हैं अल्लाह ताला। तो मुसाफ़ा करना चाहिए और सलाम भी सुन्नत के मुताबिक करना चाहिए और जवाब भी सुन्नत के मुताबिक देना चाहिए। और बाज़ लोग अस्सलाम वालेकुम कह देते हैं या सलाम अलैकुम कह देते हैं, फ़लाँ फ़लाँ, तो ये सारी बद्दुआएँ हैं। सुन्नत के मुताबिक सलाम करें और सुन्नत के मुताबिक जवाब दें। नंबर 2 मरीज़ की मिजाज पुरसी करना। मरीज़ की मिजाज पुरसी में इस बात का ख़ास ख्याल रखना चाहिए कि ऐसे वक़्त में इयादत के लिए जाएं जब उसको मुलाकात करने में कोई तकलीफ़ ना हो। उतनी देर उसके पास ना बैठें कि वो आपसे उकता जाए और वह दिल में वो कहे कि ये दफ़ा हो जाए, निकल जाए यहाँ से, या वो किसी ज़रूरत से तंगी महसूस करे। मसलन उसने खाना खाना है तो वो खा नहीं सकता क्योंकि तीमारदारी करने के लिए जो लोग आए हैं वो बैठे हैं, उनके सामने खा नहीं सकता। सोना चाहता है लेकिन सो नहीं सकता, और ख़ामोश रहना चाहता है तो ख़ामोश नहीं रह सकता, इसलिए कि पास लोग बैठे हुए हैं, बातें कर रहे हैं, तो वो डिस्टर्ब होता है।
تو اتنی دیر اس کے پاس نہیں بیٹھنا چاہیے. علماء تو یہ کہتے ہیں کہ 5 سے 10 منٹ تک مریض کے پاس بیٹھیں. 10 منٹ زیادہ ہے، کم از کم 5 منٹ. اور اس کے پاس بیٹھ کے منفی گفتگو نہ کریں، اس کو تسلی دیں اور اس کے لیے دعائیں کریں اور مثبت گفتگو کریں اس کے ساتھ. اور پھر یہ بھی دیکھا کہ جب مریض کو جب ڈسچارج کرتے ہیں تو وہ جب گھر آتا ہے تو پھر تو لینے لگ جاتی ہیں، پھر رش ہی رش ہوتا ہے. اب وہ بیچارے ایک تو انہیں بمشکل مریض کا علاج کروایا، حالات ٹھیک نہیں ہے، اب وہ خود کھا نہیں سکتے ہیں، وہ کھلائیں گے کیسے؟ آگے لوگ گھنٹوں گھنٹوں بیٹھ جاتے ہیں، وہ بیچارہ پھر بیمار ہو جاتا ہے. اس لیے آپ کسی کے گھر اس کی تیمارداری کے لیے جائیں تو مختصر سا وقت بیٹھیں، نہ کھائیں نہ پئیں، لے کے جائیں اور دے کے کچھ آئیں ضرور، اور اس کی دعا کریں. اس چیز کا بہت زیادہ خیال کیا کریں. نمبر 3، جنازے کے ساتھ جانا. یہ بھی مسلمان کا حق ہے، لیکن اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ جنازے کے ساتھ آپ چل رہے ہیں یا جنازہ آپ پڑھ رہے ہیں تو اس میں ایسا کوئی کام نہ ہو جو سنت کے خلاف ہو، جو شریعت کے خلاف ہو. اگر سنت اور شریعت کے خلاف اگر کوئی کام ہو رہا ہے تو آپ مناسب موقع دیکھ کر اس بندے کو سمجھائیں کہ بھائی یہ آپ جو کام کر رہے ہیں یہ خلاف شرع ہے، یہ خلاف سنت ہے، ایسا کام نہیں کرنا چاہیے. اس بات کا خیال رکھیں. اور نمبر 4، دعوت قبول کرنے میں بھی یہ شرط ضروری رکھنی چاہیے کہ وہاں جا کر کسی ناجائز کام میں شرکت نہ ہو. جیسے کہ آج کل کے ولیمے، شادیاں وغیرہ، وہاں تو بے پردگی ہوتی ہے، غیر محرم مرد اور غیر محرم عورتوں کا جو ہے آزادانہ اختلاط ہوتا ہے، پھر ویڈیو بن رہی ہیں، پھر تصویریں نکالی جا رہی ہیں. تو ایسی دعوتیں جہاں بھی ہوں وہ قبول کرنا جائز نہیں ہے. اس بات کا بھی خاص خیال رکھا کریں. پہلے سے یہ شرط لگائیں کہ خلاف سنت کوئی کام نہ ہو. میں اس دعوت پہ جانے کے لیے تیار ہوں جس میں خلاف سنت کوئی کام نہ ہو. سنت کے مطابق دعوت کھائیں. اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے رات کو لمبی دعوتیں چلتی ہیں اور پھر صبح فجر کی نماز رہ جاتی ہے، تہجد کی نماز رہ جاتی ہے، پھر پورا دن ڈسٹرب رہتا ہے، نیند پوری نہیں ہوتی. تو دعوتیں کھائیں شریعت کے مطابق، سنت کے مطابق، اور ٹائم سے گھر آ جائیں. اور دعوتوں کے اندر جب ہم لگتے ہیں تو پھر ہم نماز بھی بھول جاتے ہیں کہ ہمیں نماز بھی تو پڑھنی ہے. اس بات کا بھی خاص خیال رکھا کریں. اور نمبر 5، چھینک کا جواب تب دینا چاہیے کہ جب جس کو چھینک آئے وہ الحمدللہ کہے، اور یہ دعائیہ کلمات کہنا چاہیے، یرحمک اللہ، اللہ تجھ پر رحمت فرمائے. لیکن اگر چھینک جس کو آئی ہے وہ الحمدللہ نہیں کہتا تو پھر دوسروں کو یرحمک اللہ کا کہنا لازم نہیں ہے. بعض لوگ مشغول ہوتے ہیں دین کے کام کرنے میں یا دنیا کے کسی کام میں مشغول ہوتے ہیں، تو جس کو چھینک آئی ہے اس کو چاہیے کہ وہ آہستہ آواز سے الحمدللہ کہے، تاکہ ان لوگوں پر دعائیہ کلمات یعنی یرحمک اللہ کہنا لازم نہ آئے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا